अमेरिका ने वो फैसला सुनाया है जिसने इमिग्रेशन की दुनिया का नक्शा बदल दिया है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप अपने वादे के पक्के निकले। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने जो कहा वो कर दिखाया। जी हाँ, अमेरिका जाने वाले अफराद के लिए बड़ी खबरें सामने आ गई हैं। अमेरिका ने अमीर तारकीन वतन के लिए गोल्ड कार्ड वीज़ा स्कीम मुतारिफ करवा दी है। अमेरिकी वीज़ा के दरख्वास्त गुजारों की 5 साला सोशल मीडिया सरगर्मियां जांचने का मंसूबा भी सामने आ गया है। अमेरिकी वीजे के नए कानून ने भारत में खलबली मचा दी है। अवाम में खौफो हरास मच गया है। सोशल मीडिया अकाउंट्स लाजमी पब्लिक करने की शर्त से लाखों भारतीय शहरियों में परेशानी की लहर दौड़ गई है। अमेरिकी वीजे के लिए ट्रंप इंतजामिया का बड़ा फैसला। कौन कौन से मुल्क के स्किल्ड वर्कर मुतासिर होंगे? ये नया कानून कब से नाफिज होगा? क्या अमेरिका अब सिर्फ अमीरों का मुल्क बनने जा रहा है? इमिग्रेशन माहिरीन और अमेरिकी हुकाम की क्या राय है? इस व्लॉग में तमाम अपडेट्स आपके साथ शेयर करेंगे। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं फरजाना सिद्दीक। व्यूअर्स, अमेरिका ने अमीर तारकीन वतन के लिए गोल्ड कार्ड वीज़ा स्कीम मुतारिफ करवा दी है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक ऐसा मंसूबा शुरू कर दिया है जिसके तहत कम से कम $10 लाख अदा करने वाले दौलतमंद गैर मुल्कियों को तेज रफ्तार अमेरिकी वीज़े फराहम किए जाएंगे। ट्रंप ने सोशल मीडिया पर कहा है कि ये कार्ड खरीदारों को तमाम अहल और मुस्तनद अफराद के लिए बराह रास्त शहरियत का रास्ता फराहम करेगा। बहुत ही जबरदस्त। हमारी अजीम अमेरिकी कंपनियां बिल आखिर अपने कीमती टैलेंट को बरकरार रख सकेंगी। इस स्कीम की सरकारी वेबसाइट के मुताबिक ट्रंप गोल्ड कार्ड, जिसका ऐलान रवां साल के आगाज में किया गया था, एक ऐसा अमेरिकी वीजा है जो उन अफराद को दिया जाएगा जो ये साबित कर सकें कि वो मुल्क के लिए नुमाया फायदा फराहम करेंगे। ये सब ऐसे वक्त में सामने आया है जब वाशिंगटन ने इमिग्रेशन के खिलाफ सख्त इकदामात बढ़ा दिए हैं, जिनमें वर्क वीजा फीस में इजाफा और बगैर दस्तावेज महाजरीन की मुल्क बदरी भी शामिल है। व्यूअर्स, इस वेबसाइट के मुताबिक गोल्ड कार्ड स्कीम रिकॉर्ड वक्त में अमेरिकी रिहाइश की यकीन दहानी भी करवाती है। इसके लिए $10 लाख की फीस दरकार होगी, जो इस बात का सबूत होगी कि दरख्वास्त दहिंदा अमेरिका को काबिल कदर फायदा पहुंचाएगा। कंपनियों को अपने मुलाजमीन की स्पॉन्सरशिप के लिए $20 लाख अदा करना होंगे। इसके अलावा इजाफी फीस भी। वेबसाइट के मुताबिक एक प्लैटिनम वर्जन भी जल्द ही पेश किया जाएगा जो $50 लाख के बदले खुसूसी टैक्स मराहत फराहम करेगा। वेबसाइट के मुताबिक हर दरख्वास्त गुजार की सूरत हाल के मुताबिक हुकूमत को इजाफी फीस भी अदा करना पड़ सकती है। उन अफराद को अपनी दरख्वास्त के जायजे से पहले $15,000 गैर काबिल वापसी प्रोसेसिंग फीस भी जमा करवाना होगी। इस गोल्ड कार्ड स्कीम को फरवरी में ऐलान के बाद से ही तनकीद का सामना है। बाज़ डेमोक्रेट्स का ये कहना है कि ये मंसूबा मालदार अफराद को गैर मुनसिफाना तौर पर फायदा देगा। जब ट्रंप ने पहली बार ये मंसूबा पेश किया तो उन्होंने उन वीज़ों को ग्रीन कार्ड्स जैसा करार दिया था, जिनके जरिए मुख्तलिफ आमदनी वाले अफराद अमेरिका में मुस्तकिल रिहाइश और मुलाजमत हासिल कर सकते हैं। ग्रीन कार्ड रखने वालों को आमतौर पर 5 साल बाद शहरियत का अहल समझा जाता है, लेकिन ट्रंप के मुताबिक गोल्ड कार्ड्स खास तौर पर आला सतह के पेशावर अफराद के लिए है। उन्होंने जोर देते हुए कहा कि हम ऐसे लोग चाहते हैं जो पैदावार दें। ट्रंप ने कहा जो लोग $50 लाख दे सकते हैं वो रोजगार के मौके पैदा करेंगे। ये कार्ड धड़ाधड़ बिकेगा। ये एक सौदेबाजी है। ये स्कीम ऐसे वक्त में सामने आई है जब ट्रंप इंतजामिया ने इमिग्रेशन के खिलाफ सख्त इकदामात पर बड़े वसाइल लगाए हैं। एक जानिब अमेरिका ने उन 19 ममालिक, जिनमें ज्यादातर अफ्रीकी और मशरक़ वस्ता के मुल्क शामिल हैं, उन लोगों की इमिग्रेशन दरख्वास्तों को भी रोक दिया गया है जो अमेरिकी सदर की जानिब से लगाई गई सफरी पाबंदी की फहरिस्त में है। अमेरिकी हुकूमत ने तमाम पनाहगुज़ीन दरख्वास्तों पर फैसले भी रोक दिए हैं और ये ऐलान किया है कि सदर जो बाइडन के दौर में मंजूर की गई हजारों दरख्वास्तों को दोबारा जांचा जाएगा। सितंबर में ट्रंप ने गैर मुल्की स्किल्ड वर्कर्स के लिए H-1B वीजा प्रोग्राम की दरख्वास्त देने वालों पर $1 लाख की फीस आयद करने का हुक्म भी जारी किया। इस फैसले से अमेरिकी यूनिवर्सिटीज में ज़ेर तालीम गैर मुल्की तलबा और टेक्नोलॉजी कंपनीज में शदीद परेशानी की लहर दौड़ गई। चंद रोज बाद व्हाइट हाउस ने वजाहत की कि यह फीस सिर्फ उन उम्मीदवारों पर लागू होगी जो इस वक्त अमेरिका से बाहर मौजूद हैं। दूसरी जानिब ट्रंप इंतजामिया ने अमेरिकी वीजे की दरख्वास्त देने वालों की 5 साला सोशल मीडिया सरगर्मियों को जांचने का मंसूबा बनाया है। कस्टम एंड बॉर्डर प्रोटेक्शन इदारे ने फेडरल रजिस्टर में इस हवाले से नोटिस को लाजमी करार देकर शाया कर दिया है।
یہ واضح نہیں کیا گیا کہ یہ نئے فیصلے کا اطلاق کب سے کیا جائے گا. تاہم میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکی سٹیزن شپ اور امیگریشن سروسز یہ جانچیں گی کہ آیا متعلقہ درخواست گزار امریکہ مخالف، یہود مخالف یا دہشت گردی سے متعلق کسی بات کی ترویج تو نہیں کر رہا. امریکی عوام سے کہا گیا ہے کہ وہ سوشل میڈیا سے متعلق اقدام کے بارے میں 60 روز میں اپنی رائے سے آگاہ کریں. امریکہ میں داخل ہونے والوں سے اہل خانہ کے ای میل ایڈریس، فون نمبر اور دیگر معلومات بھی پوچھی جائیں گی. محکمہ خارجہ نے اس سے پہلے سیاحوں کو جون میں حکم دیا تھا کہ وہ اپنی سوشل میڈیا پوسٹ کو پبلک کریں، جبکہ اگست میں ٹرمپ انتظامیہ نے کہا تھا کہ وہ ویزا اور گرین کارڈ کی درخواست دینے والوں کی سوشل میڈیا پوسٹ جانچنا چاہتی ہے. اب ٹرمپ انتظامیہ کے اس اقدام سے طلبہ اور سیاحوں سمیت وزٹرز کی امریکہ مخالف پوسٹ بھی ویزے کے اجرا پر اثر انداز ہونے کے خطرات بڑھ گئے ہیں. ماہرین کا یہ خیال ہے کہ اہلکاروں کو اب تعصب اور سیاسی بنیادوں پر لوگوں کی ویزا درخواست رد کرنے کا بہانہ مل جائے گا. صدر ٹرمپ پہلے ہی 19 ممالک کے شہریوں کے لیے امیگریشن کے دروازے بند کر چکے ہیں اور اس کا دائرہ 30 ممالک تک بڑھانے پر غور بھی کیا جا رہا ہے. تاہم نئے اقدام کا اطلاق برطانیہ اور جرمنی کے شہریوں پر بھی ہوگا جنہیں ویزا سے استثناء حاصل ہے. اگر آپ سیاحت یا کسی اور مقصد کے لیے امریکہ جانا چاہتے ہیں تو اب ضروری ہو گیا ہے کہ آپ گزشتہ 5 برسوں میں اپنے سوشل میڈیا رجحان کے بارے میں پوری طرح سے محتاط ہوں. امریکی حکام نے سنجیدگی سے یہ تجویز زیر غور لانا شروع کر دی ہے کہ ملک میں داخلے سے قبل غیر ملکی مسافروں کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کا جائزہ لیا جائے. یہ منصوبہ امریکی بارڈر اتھارٹی کے نئے اقدامات کا حصہ ہے. تفصیلات کے مطابق امریکی کسٹمز اینڈ بارڈر پروٹیکشن کی جانب سے پیش کی گئی تجویز میں یہ کہا گیا ہے کہ خواہ مسافر کو ویزے کی ضرورت ہو یا نہیں، ہر آنے والے شخص سے سوشل میڈیا کے ڈیٹا کا تقاضا کیا جائے گا. امریکی فیڈرل رجسٹر میں شائع ہونے والے نوٹس کے مطابق غیر ملکی سیاحوں کو اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی 5 برس پرانی تمام تفصیلات فراہم کرنا لازمی ہوگی. یہ معلومات دیگر ذاتی تفصیلات کے ساتھ مانگی جائیں گی، جیسے کہ گزشتہ 5 برسوں میں استعمال کیے گئے ای میل، پتے، فون نمبر اور خاندان کے افراد کے نام، پتے، فون نمبر اور تاریخ پیدائش وغیرہ. کسٹمز اینڈ بارڈر پروٹیکشن نے یہ بھی تجویز دی ہے کہ مستقبل میں ESTA کی درخواستوں پر ایک پرسنل سیلفی جمع کرانا بھی لازمی ہو سکتا ہے، اور ساتھ ہی چہرے، فنگر پرنٹس، DNA اور آنکھ کی پتلی کا سکین جیسے بائیو میٹرک ڈیٹا کا حصول بھی مزید بڑھایا جا سکتا ہے. برطانوی نشریاتی ادارے اسکائی نیوز کے مطابق ان مجوزہ تبدیلیوں پر عوامی مشاورت 60 روز تک کھلی رہے گی. یہ پیش رفت ایسے وقت میں سامنے آئی ہے جب متعدد رپورٹس میں یہ بتایا گیا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے جنوری میں عہدہ سنبھالنے کے بعد کئی مسافروں کو ان کے سوشل میڈیا پوسٹ یا پیغامات کی بنیاد پر امریکہ میں داخلے سے روک دیا گیا ہے. اس کے علاوہ ٹرمپ انتظامیہ نے حال ہی میں تقریباً 19 ممالک پر سفری پابندیاں عائد کی ہیں، جبکہ گزشتہ ہفتے کو وزیر داخلہ سلامتی کرسٹی نوئم نے اعلان کیا ہے کہ ان ممالک کی تعداد جلد 30 سے بھی تجاوز کر سکتی ہے. ویورز، امریکہ کے نئے ویزا قانون نے بھارت میں بے چینی کی لہر دوڑا دی ہے. ان نئی پابندیوں کے تحت H1B اور H4 ویزا لینے یا تجدید کروانے والوں کے لیے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پبلک کرنا لازمی قرار دے دیے گئے ہیں. یہ قانون 15 دسمبر سے نافذ ہو رہا ہے اور بھارتی برادری اس شرط کو لے کر شدید پریشانی میں مبتلا ہے. امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے نئے ضابطے کے مطابق H1B ویزا کے تمام امیدوار اور ان کے H4 ڈیپینڈنٹس کو اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس عوامی کرنا ہوں گے تاکہ ویزا افسران ان کی آن لائن سرگرمیوں کا جائزہ لے سکیں. یہ شرط نئی درخواستوں اور ویزا کی تجدید دونوں پر برابر لاگو ہوگی. بھارت چونکہ H1B ہولڈرز کا 70% سے زیادہ حصہ رکھتا ہے، جبکہ H4 ورک پرمٹ رکھنے والوں میں بھی 90% کے قریب بھارتی شہری ہی شامل ہیں. اس لیے اس قانون نے سب سے زیادہ تشویش بھارتی شہریوں میں پیدا کی ہے. بہت سے بھارتی افراد نے اپنی ملازمت، رہائش، قرضوں اور بچوں کی تعلیم سب اس ویزا پر منحصر کر رکھی ہے. یہی وجہ ہے کہ نیا ضابطہ انہیں شدید بے یقینی میں مبتلا کر رہا ہے. ویئرز، کونسلر افسران کے مطابق اب سوشل میڈیا پلیٹ فارم جیسے ایکس، انسٹاگرام، لنکڈ ان اور دیگر سائٹس پر موجود درخواست گزاروں کی پوسٹ، بیانات اور پروفائل ڈیٹے کا جائزہ لے سکیں گے. 3 ماہ پرانی کوئی بے ضرر پوسٹ ہو، سیاسی رائے یا پروفائل میں درج کسی غلطی کے سب اضافی جانچ کا سبب بن سکتے ہیں. ٹیکنالوجی کمپنیز نے، جن میں بھارتی ملازمین کی بڑی تعداد شامل ہے، عملے کو ہدایت کی ہے کہ وہ اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کا مکمل جائزہ لیں، سیاسی مواد شیئر کرنے سے گریز کریں اور ویزا پٹیشنز میں صرف پیشہ ورانہ ای میل پتے استعمال کریں.
इंडिया टुडे के मुताबिक भारत में वीजा इंटरव्यू शेड्यूल भी शदीद मुतासिर हुआ है। हैदराबाद और चेन्नई समेत मुख्तलिफ शहरों में वीजा अपॉइंटमेंट्स अचानक मंसूख कर दी गई और दिसंबर के कई स्लॉट्स को बढ़ाकर मार्च 2026 तक कर दिया गया है। इस वजह से नई मुलाजमतें शुरू करने वाले कारकुन मुश्किलात का शिकार हैं। कई खानदान बैरून मुल्क फंस गए हैं और कुछ अफराद शादियों या वालिदैन को छोड़ने के मुख्तलिफ दौरों के बाद वापस सफर नहीं कर सके हैं। स्टेट डिपार्टमेंट का यह कहना है कि ऑनलाइन मौजूदगी की स्क्रीनिंग पहले भी तलबा और एक्सचेंज विजिटर्स के लिए इस्तेमाल होती थी और अब इसे दीगर वीजा कैटेगरीज तक बढ़ाया जा रहा है। व्यूअर्स, आपको ये भी बताएं कि यूएस स्टेट डिपार्टमेंट के मुताबिक हर वीजा फैसला कौमी सलामती का फैसला होता है और सोशल मीडिया जांच से ये यकीनी बनाया जा सकेगा कि किसी भी दरख्वास्त गुजार से अमरीकी मुफादात या शहरियों को नुकसान पहुंचने का खतरा ना हो। अमरीकी सिफारतखाना नई दिल्ली ने वीजा उम्मीदवारों को खबरदार किया है कि अगर उन्हें नई इंटरव्यू तारीख से मुतल्लिक ईमेल मौसूल हो चुकी है तो वो पुरानी तारीख पर पहुंचने की कोशिश ना करें, वरना उन्हें सिफारतखाने या कौंसल खाने के बाहर ही रोक दिया जाएगा। इमिग्रेशन वकील स्टीवन ब्राउन के मुताबिक ये रद्दोबदल बड़े पैमाने पर हो रहा है। मिशन इंडिया ने तस्दीक की है कि सोशल मीडिया वेटिंग के लिए आने वाले हफ्तों की कई अपॉइंटमेंट्स मनसूख करके मार्च में मुंतकिल कर दी गई हैं। नए कानून और उसके असरात ने भारत भर में वीजा उम्मीदवारों को शदीद गैर यकीनी और परेशानी में मुब्तला कर दिया है। व्यूअर्स, अमेरिका अब पहले वाला अमेरिका नहीं रहा है। गोल्ड कार्ड अमीरों के लिए, कड़ी स्क्रीनिंग गरीबों के लिए है। आने वाले दिनों में इमिग्रेशन का मंजरनामा मुकम्मल बदलने वाला है। कहानी खत्म नहीं हुई है, अभी तो ट्रंप इंतजामिया के मजीद फैसले आने हैं और हर फैसला लाखों लोगों के ख्वाबों का रुख बदल देगा। आज के व्लॉग से बस इतना ही। अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। मुझे दे इजाजत। अल्लाह हाफिज।